या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए ईमान वालों, आप पर रोजे फर्ज किए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, जैसा कि आपसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे, इसलिए कि लअल्लकुम तत्तक़ून, आप तक़वा हासिल करें। रमज़ानुल मुबारक का महीना आ रहा है, जो बहुत मुबारक महीना है, रहमतों वाला महीना है, बरकतों वाला महीना है। इस महीने में जो मोमिन लोग होते हैं, जो तक़वादार होते हैं, उनके लिए ये महीना गोया बहार का मौसम है कि इसके आने के साथ ही उनका अंदाज, उनके इबादत में इजाफा हो जाता है। वो खुश होते हैं, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि गोया उसने हमें ऐसा महीना अता किया कि जो हमारे बख्शिश का सबब है हमारे लिए। हम उसमें रिस्क भी अल्लाह से मांगते हैं, उसमें मग़फ़िरत भी मांगते हैं, उसमें हम सब कुछ अल्लाह से मांगते हैं। हर वक्त हम दुआ में मसरूफ रहते हैं, यानी दिन को रोजा रखते हैं, रात को क़यामुल लैल करते हैं। क़यामुल लैल यानी तरावी की नमाज अदा करते हैं। इंसान पूरे दिन में जो इबादत करता है, 5 वक्त की नमाजें पढ़ता है। इस 5 वक्त की नमाजों में गोया के 1 घंटा लगता है या इससे कम हो ज्यादा, लेकिन रमजानुल मुबारक में एक तो 5 वक्त की नमाजें होती हैं, उसके साथ क़यामुल लैल होता है, तो रात को तरावी का एहतमाम होता है, दिन को नमाजों का और रोज़ों का एहतमाम होता है कि हर शख्स रोजे की हालत में होता है। इसमें इंसान अपने इबादत को बढ़ा देता है। तो इसलिए इस महीने के आने से पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल रहता था कि जैसी रजब का चांद देखते हैं तो ये दुआ फरमाया करते थे, जो मशहूर दुआ है, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान, यानी या अल्लाह हमारे लिए रजब और शाबान के महीने में बरकतें अता फरमा, रमज़ानुल मुबारक तक सही सलामत पहुंचा दे। और शाबान जब शुरू होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी महीने में इतने रोजे नहीं रखा करते थे जैसा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में रखते थे। खुद तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा रोजे रखते हैं इसी महीने में, और उम्मत को ये पैगाम दिया कि आप 15 शाबान तक रोजे रखें, इसके बाद रोजे ना रखें, इसलिए कि इसके बाद आप रोजे रखेंगे तो आपको ऐसा ना हो कि जिस्मानी कमजोरी हो जाए। इस 15 दिन में आप रमज़ानुल मुबारक का इस्तिकबाल करें, आप रमज़ानुल मुबारक के आने तक अपने आप को जिस्मानी कमजोरी से बचाएं और इसके लिए तैयारी करें। अब रमज़ानुल मुबारक की तैयारी किस तरह करें? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल रहता था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान के महीने में बहुत ज्यादा रोजे कसरत से रखा करते थे, यानी किसी महीने में इतने रोजे नहीं रखे। तो हमें चाहिए कि हम इसमें कुछ रोजे रखें, इसलिए कि हम रमज़ानुल मुबारक की तैयारी करें, ताकि हम पूरे साल रोजा नहीं रखते हैं। पूरे साल हम खाते पीते हैं, 24 घंटे हमारे लिए मना नहीं है, लेकिन जैसे ही रमज़ानुल मुबारक का चांद देखते हैं तो हम रोजा रखते हैं, यानी सहरी के वक़्त हमारा रोजा शुरू होता है गुरूब आफ्ताब तक। तो इसी तरह हम रोजों का एहतमाम करते हैं, यानी रोजे पूरे साल में हम खाते पीते हैं, हमारे लिए कुछ हराम नहीं, लेकिन रमज़ानुल मुबारक शुरू होते ही हमारे लिए सब कुछ वो चीजें बाज जो हमारे लिए हराम नहीं है, हलाल है, लेकिन रोजे की वजह से वो हमारे लिए हराम हो जाते हैं। अब खाना जो है वो हराम नहीं है, हलाल है। अल्लाह ने इंसानों के लिए जायज किया है, इंसानों के लिए खुराक बनाया है, लेकिन रमज़ानुल मुबारक जब आता है उसमें हम रोजों का एहतमाम करते हैं। तो उस वक़्त में, जिस वक़्त में हमारा रोजा होता है, हम उसमें रोजे की हालत में हम न खा सकते हैं, न पी सकते हैं, न हम और इस तरह के मामलात कर सकते हैं
दीन ने जिससे हमें मना किया है। तो ये एक ऐसा महीना है बरकतों वाला, रहमतों वाला, तो इसका इस्तिकबाल इस तरह करें कि इससे पहले पहले इंसान अपने गुनाहों से तौबा करे। पहली बात यह है कि इंसान जिस गुनाह में मुब्तला हो, जिस गुनाह में भी, चाहे वो खुफिया है, पोशीदा है, यानी वो चुपके से है करता है गुनाह, या वो जाहिरन करता है, यानी किसी को दिखाए बगैर वैसे गुनाह करता है कि जिसका इल्म सिर्फ अल्लाह को है, या वो ऐसा गुनाह करता है कि जो लोगों के सामने करता है, झूठ बोलता है, चोरी में मुब्तला है, इसी तरह जानी जिना में मुब्तला है, शराबी शराब में मुब्तला है, इसी तरह डाकू चोरी वगैरह में, और इसी तरह बहुत सारे गुनाहें हैं जो कि सगीरा गुनाहें हैं, कबीरा गुनाहें हैं, इनमें इंसान मुब्तला रहता है। तो सबसे पहले तो रमजान मुबारक के आने से पहले अल्लाह ताला से ये मांगे कि या अल्लाह हम जिस गुनाह में मुब्तला हैं, या अल्लाह हम ये गुनाह नहीं छोड़ सकते, या अल्लाह आप ही हमारे दिलों से इस गुनाह को निकाल दें, हमारे दिलों में इस गुनाह की नफरत डाल दें, और हमारे दिलों में दीन का शौक पैदा कर दे, दीन से मोहब्बत पैदा कर दे, और इन गुनाहों से तौबा करें। देखें, हर इंसान गुनाह में मुब्तला है, किसी न किसी गुनाह में वो जरूर मुब्तला रहता है, चाहे वो छोटा गुनाह है, बड़ा गुनाह है, यानी वो सगीरा है या कबीरा है। सगीरा गुनाह तो जो शख्स नमाजों के पाबंद होता है, यानी नमाजों की कसरत से वो एहतमाम करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इस नमाजों की बरकत से उसके सगीरा गुनाह माफ फरमा देते हैं। लेकिन कुछ लोग बड़े गुनाहों में मुब्तला रहते हैं, जैसे कि हदीस मुबारका है, अल कबाइरुल इशराकु बिल्लाह व हुकूकुल वालिदैन व क़त्लुन नफ्स वल यमीनुल गमूस, यानी बड़े गुनाहों में से ये है कि इंसान अल्लाह के साथ शिर्क करे। ये बहुत बड़ी गुनाह है। इस गुनाह से बढ़कर कोई गुनाह नहीं है कि इंसान अल्लाह के साथ कोई शरीक ठहरा दे। अल इशराकु बिल्लाह व हुकूकुल वालिदैन, यानी वालिदैन की नाफरमानी करना बहुत बड़ी गुनाह है। आजकल शिर्क भी बहुत ज्यादा हो रहा है, हर जगह शिर्क नहीं शिर्क होता है। लोग इस चीज को समझते नहीं है कि शिर्क क्या है। अब शिर्क के बहुत सारे अकसाम है, शिर्क अलग एक बहस है, यानी ये बड़े गुनाहों में से है। और वालिदैन की नाफरमानी है, इसमें बहुत सारे लोग मुब्तला है। वालिद से तो डर लगता है, लेकिन वालिदा कमजोर है, उसके सामने उसको आंखें दिखाना, उसको तकलीफ पहुंचाना, यानी उसको इस तरह तकलीफ देना कि वो आपके सामने कोई बात ना कर सके, इस तरह के बातें और इस तरह के आपके अमाल होंगे, हमारे अमाल होंगे, तो वालिदैन की नाफरमानी होगी। और हम रमजान मुबारक में रोजे रखेंगे तो हम रमजान मुबारक में किस तरह इबादतों से लुत्फ अंदोज होंगे, हमारे दिलों में इन इबादतों की मोहब्बत कैसे पैदा हो सकती है। क्या हम वालिदैन की नाफरमानी भी करते हैं, हम शिर्क में भी मुब्तला है। और हदीस में जिस चीज की तरफ इशारा है कि अल कबाइरुल इशराकु बिल्लाह व हुकूकुल वालिदैन व क़त्लुन नफ्स, यानी किसी नफ्स को नाहक कत्ल करना, ये बहुत बड़ी गुनाह है। वल यमीनुल गमूस, झूठी कसम खाना, यानी ये बड़े गुनाहों में से ये गुनाह है। और भी बहुत सारे बड़े गुनाह हैं जो कि बगैर तौबा के माफ नहीं होते। रमजान मुबारक के आने से पहले इंसान इन तमाम चीजों से, चाहे वो जिस गुनाह में भी मुब्तला हो, उनसे तौबा करें। अगर इंसान से वो गुनाह नहीं जाती, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने गिड़गिड़ाए, रोए, अल्लाह से मांगे कि या अल्लाह हम जिस गुनाह में मुब्तला है, जो सी गुनाह भी हमसे होती हैं, या अल्लाह वो गुनाह हमारे दिलों से निकाल दे। जब वो गुनाह आपके दिलों से निकल जाएगा, आपके दिल साफ हो जाएंगे। यानी वो लोग जो नमाज के आदी नहीं है, नमाज नहीं पढ़ते, वो अल्लाह से मांगे या अल्लाह रमजान मुबारक का महीना आ रहा है, पूरे साल हमने गफलत में गुजार दी, ना ही नमाजों की पाबंदी की और ना ही हमने कोई इस तरह के नवाफिल अदा किए, ना ही हम नमाज की तरफ गए, ना ही हमने सदकात दिए, ना ही हमने ज़कात की पाबंदी की। या अल्लाह रमजान मुबारक आने वाला है, या अल्लाह इसमें हमारे लिए रहमतें हम पर बरसा दे, हमारी मग़फ़िरत फरमा दे,
ہمیں رمضان المبارک تک پہنچا دیں، اور جیسے ہی رمضان المبارک کا مہینہ آئے تو یا اللہ ہمارے دلوں سے تمام گناہوں کو نکال کر ان کی نفرت ہمارے دلوں میں ڈال دیں، اور یا اللہ ہمارے دلوں میں دین کی محبت ڈال دیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سیکھنے والے لوگ بنا دیں، یا ان کی صحبت میں ہمیں بٹھا دیں تاکہ ہم ان کے ساتھ بیٹھیں، ہم دین سیکھ سکیں۔ تو رمضان المبارک کے آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے استغفار لازمی کریں، اور اس کے علاوہ رمضان المبارک کے مسائل سیکھیں، یعنی اس مہینے میں اس کی فضیلت کیا ہے۔ اب تراویح کی الگ فضیلت ہے، روزوں کی الگ فضیلت ہے، اسی طرح صدقات اور اس میں نوافل پڑھنا اس کی الگ فضیلت ہے، اس مہینے میں زکوٰۃ ادا کرنا اس کی الگ فضیلت ہے، یعنی ان چیزوں کا سیکھنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک یہ مومنوں کو اس لیے عطا کیا، مسلمانوں کو جو ایمان لائے ہیں ان لوگوں کے لیے۔ اللہ فرماتے ہیں نا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو آپ پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے کہ آپ سے پہلے لوگوں پر فرض تھیں، لعلکم تتقون، اس لیے کہ آپ اس میں تقوی حاصل کریں۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھی بنائے ہیں، انسانوں کو بھی بنایا ہے۔ فرشتے ایسے مخلوق ہیں کہ وہ نہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، وہ اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے نہ ہی ان سے کوئی گناہ ہوتی ہیں، اب اللہ تعالیٰ نے اس کے مقابل میں انسان بنایا، انسان سے گناہ بھی ہوتا ہے، خطا بھی ہوتا ہے۔ انسان گناہ کا اس طرح ہے کہ انسان بنا ہی گناہ سے ہے، اتنا گناہگار ہے کہ ہر وقت اس سے گناہ ہوتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے اس انسانوں کی فضیلت بڑھا دی، اس لیے کہ انسان کے ساتھ شیطان بھی ہے، وہ اسے گناہ کی طرف راغب کرتا ہے۔ اب یہ انسان اس طرح اس کا پتہ چلے گا کہ یہ کتنا ایمان والا ہے، کتنا ہی یہ انسان اپنے آپ کو گناہ سے بچا سکتا ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس مخلوق کے لیے، جو انسانی مخلوق ہے، اس کے لیے بہت ہی برکتوں والا مہینہ بھیجا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آخر میں کہ لعلکم تتقون، تاکہ آپ تقوی حاصل کریں۔ اب تقوی کیا ہے؟ آسان الفاظ میں سیکھیں کہ تقوی یہ ہے، اسے تقوی نہیں کہتے کہ انسان مسجد کے اندر بیٹھا ہے، دین کا ماحول ہے، علماء کرام کی صحبت ہے، قرآن مجید کی تلاوتیں ہو رہی ہیں، اس میں انسان تسبیحات کر رہا ہے، نوافل ادا کر رہا ہے، انسان یہ سوچتا ہے یہ تقوی ہے۔ البتہ یہ بھی تقوی ہے، لیکن جو اصل تقوی ہے وہ یہ ہے کہ انسان ایک گمراہی کی صورت میں، وہ جگہ جہاں گمراہی ہی گمراہی ہو، وہاں اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی ہو رہی ہو، بے نمازی زیادہ ہو، ان کی صحبت میں آپ بیٹھے ہو، گناہ کے ماحول میں ہو، اور ان کے ساتھ ہی آپ اٹھتے بیٹھتے ہو، اس میں آپ ان باتوں سے بچ کر دین کو سیکھنا، دین پر عمل کرنا اور دین کو ہی کرنا، اللہ کو راضی کرنا، یہ تقوی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک صحابی سے پوچھا مت تقوی، تقوی کیا ہے؟ وہ فرماتے ہیں کہ تقوی یہ ہے کہ انسان کہیں سے جا رہا ہو اور راستے میں ایک کانٹے دار راستہ ہو، اس میں کانٹے ہی کانٹے ہو، وہاں وہ اپنے پینچوں کو اٹھا کر آرام آرام سے چلے، تو یہ تقوی ہے۔ یعنی تقوی اسے نہیں کہتے کہ آپ صاف راستے پہ جا رہے ہو اور پینچے اٹھا کر آرام آرام سے چل رہے ہو، یہ تقوی نہیں ہے، بلکہ اس راستے سے آپ اس طرح آسانی سے گزرنا اور اپنے اوپر تکلیف لانا، بوجھ اٹھا کر آرام آرام سے چل کر وہاں سے نکلنا، یہ تقوی ہے۔ تو اس لیے رمضان المبارک کے آنے سے پہلے انسان تقوی دار بن جائے، تقوی نہیں حاصل اللہ سے مانگے اور اپنے اندر تبدیلی لائے، اپنے سوچ کو بدلے، اپنے دل سے بغض نکال کر نفرت نکال دیں، سب کچھ نکال کر ایک اللہ کی محبت اس میں ڈال دیں، لوگوں سے نفرت نہ کریں، لوگ دین کی طرف آتے ہیں تو ان کو بدظن نہ کرے کہ پورے سال آپ کہاں غائب تھے، اب جب رمضان المبارک کا مہینہ ہے
آپ مسجد میں نظر آتے ہیں، بلکہ آپ اس کو یہ کہیں کہ اللہ آپ کو استقامت دے، اللہ نے آپ کو اب توفیق دی ہے تو اللہ تعالیٰ اس توفیق پر آپ کو استقامت دے، اللہ تعالیٰ آپ کو نمازوں کا پابند بنائے، آپ کو نماز کا اہتمام کرنے والا بنائے، آپ روزہ کی پابندی کرے، نماز کی پابندی کرے، اس کو کچھ دین سکھائے، بلکہ بدظن نہ کرے دین سے کہ وہ دین سے غافل ہو جائے اور دور ہو جائے اور اس کے دل میں دین کی محبت کے بجائے نفرت پیدا ہو جائے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہ جو تھوڑے سے اعمال کرتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو اعمال نہیں کرتے ان سے غافل رہتے ہیں، وہ لوگ ان کو ذلیل کرتے ہیں، ان کو لوگوں کے سامنے ایسے باتیں سناتے ہیں کہ آئے بڑے رمضانی آ گئے، اس طرح کے الفاظ ادا کرنا ہو سکتا ہے اس کے دل میں دین کی نفرت پیدا ہو، تو اس سے بچنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے مانگے کہ یا اللہ ہمیں تقوی بھی دے، ہمیں تقوی دار بنا دے، ہمیں ان لوگوں کی صحبت عطا کر جو آپ کے پسندیدہ لوگ ہیں، جو آپ کے قریب لوگ ہیں۔ یا اللہ ہمیں مساجد میں بیٹھنے والا بنا دے۔ یہ اتنا مبارک مہینہ ہے کہ یہ مہینہ آتے ہی اللہ تعالیٰ نے ایک تو روزے انسانوں پر فرض کیے، ان کے ساتھ اور عبادات ہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات میں قیام اللیل کا اہتمام کرتے تھے، دن کو روزہ رکھتے تھے اور خاص کر اس میں اعتکاف کرتے تھے۔ اور پھر اس میں ایک ایسی رات آنے والی ہے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اس میں ایک ایسی رات آنے والی ہے جو کہ فی لیلۃ القدر، جو قدر کی رات ہے، وہ کیا ہے؟ الف شہر، وہ رات ہزاروں سالوں سے، یعنی اس کی عبادت جو ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یعنی 1000 مہینوں سے وہ اس کی ایک رات کی عبادت جو ہے وہ زیادہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ انسانوں کو یہ راتیں بھی دی ہے، یہ فضائل والے دن بھی دی ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اس میں روزہ رکھو، اور انسان اس میں روزہ رکھتا ہے، اپنے منہ کو بند کرتا ہے۔ اب روزہ اس چیز کا نام نہیں ہے کہ انسان اپنے منہ کو بند کرے، نہ کچھ کھائے نہ پیے، بلکہ اگر کسی جانور کو بھی باندھ دیا جائے، اس کو کچھ بھی نہ دیا جائے تو اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے اس چیز کا نام روزہ نہیں رکھا کہ آپ صرف کھانے پینے کو چھوڑ دے، بلکہ غیبت چھوڑ دے، چغلی چھوڑ دے، چوری چھوڑ دے، اسی طرح جتنے بھی گناہ ہیں، چاہے وہ صغیرہ ہے چاہے وہ کبیرہ ہے، ان کو چھوڑ کر ہم اللہ تعالیٰ سے مانگے کہ یا اللہ ہم نہیں چھوڑ سکتے، ہم ان گناہ کے عادی ہیں، آپ کریم رب ہیں، ہمارے دلوں کو جاننے والے اللہ ہے، ہمارے دلوں سے ان گناہوں کو نکال دے، ہمارے دلوں میں ان گناہوں کی نفرت ڈال دے، اور ہمیں رمضان المبارک میں صحیح طرح سے اس کی ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس میں جتنی عبادتیں ہیں یا اللہ وہ عبادتیں ہمیں نصیب فرما۔ بہت سارے لوگ ہیں کہ رمضان المبارک سے پہلے وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اہتمام کے ساتھ دعا فرماتے تھے، یا اللہ ہمیں رمضان المبارک تک پہنچا دے، یا اللہ ہمیں رمضان المبارک تک پہنچا دے۔ تو یعنی اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ اتنا عظیم مہینہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 2 مہینے پہلے اس کے لیے بے چین ہوتے تھے کہ کب وہ مہینہ آئے گا کہ جس میں ہم روزے رکھیں گے، تراویح کا اہتمام کریں گے، تہجد کا اہتمام کریں گے، اسی طرح ہم اعتکاف کریں گے، اور اس میں جتنے اور بھی اعمال ہیں ان اعمال کا ہم اہتمام کریں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے بے چین رہتے تھے۔ تو دعا فرمائے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح طرح سے رمضان المبارک تک ہمیں اللہ تعالیٰ پہنچا دے، اور اس کی صحیح طرح سے ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم اس میں عبادتیں کریں، اللہ کو راضی کریں، شیطان سے نفرت کریں، اس کو اپنے قریب نہ چھوڑیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات کو آگے رکھ کر اللہ سے مانگے کہ یا اللہ اب ہمیں توفیق آپ ہی دیں گے، ہم آپ کے ہی بندے ہیں، ہم نہیں اس طرح کہ ہم گناہوں کو چھوڑ دیں، ہم گناہوں کے عادی ہو چکے ہیں، ہمارے دل مر چکے ہیں، ہمارے دلوں پر مہر لگ چکے ہیں، یا اللہ ان دلوں کو صاف کرنے والا بھی آپ ہے، ہم توبہ کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری توبہ قبول فرمائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔